अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ यार भट्टी। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, जो सारे लोग कह रहे थे कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पता नहीं कहाँ हैं, वो मीडिया पे नहीं है, सियासत से आउट हैं, कोई लंदन का कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, लेकिन उन्होंने तमाम लोगों के ख्वाब चकनाचूर कर दिए हैं। वो कैसे, वो आज आपको डिटेल से बताएंगे। दूसरा, मियाँ शहबाज शरीफ साहब को किसने सख्ती से कहा है कि अब पुरानी सियासत नहीं, अवामी सियासत चलेगी, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब ने अमली सियासत शुरू कर दी है। वो कैसे? वो ऐसे उन्होंने शुरू की है कि अब उन्होंने फैसला किया है कि मैं अवामी सियासत करूँ, खुल के खेलूँ, फ्रंट फुट पे खेलूँ। अवाम की उमंगें हैं। मियाँ साहब ने 3 बार इस मुल्क की खिदमत की है। अब उनको आउट करने की नाकाम कोशिश की गई, लेकिन वो दोबारा मैदान में आ चुके हैं। अब उन्होंने तमाम जितने सीनियर क़यादत है उनको पैगाम दे दिया कि अब हम वो सियासत करेंगे जो अवामी सियासत होगी, वो सियासत करेंगे जिससे अवाम को रिलीफ मिलेगा, वो सियासत करेंगे जिससे निचला तबका जो है, पिसा हुआ तबका, वो जो उम्मीद करता है, जो हम पे हमारे ऊपर जो उनको तवक्कुआत है, हम वो सियासत करेंगे। हम वो सियासत अब नहीं करेंगे जो अवाम मुखालिफ हो। तो इसी के साथ साथ आपने देखा होगा राणा सनाउल्लाह साहब ने मुख्तलिफ बयान दिए कि जी ये हमारी हुकूमत नहीं है, हम इस हुकूमत का हिस्सा नहीं है। जवेद लतीफ़ साहब के बयान आपके सामने हैं, सारी चीज़ें हैं। शायद खकान अब्बासी साहब, तो मुख्तलिफ चीज़ें मार्केट के अंदर ये चल रही थी, लेकिन वो हालात देख रहे थे कि ये सियासत किस करवट बैठती है। अब जब उन्होंने देखा कि अब ज़रूरत है इस मुल्क को पुराने सियासतदानों की, ज़रूरत है इस मुल्क को मियाँ नवाज शरीफ की, ज़रूरत है उस क़यादत की जो इस मुल्क को इस बुराने से निकाल सके। तो अब उन्होंने फैसला किया है कि हम खुल के खेलेंगे, हम ज़्यादती किसी के साथ नहीं करेंगे। वो उन्होंने कहा कि हमारा बड़ा दिल है, हमारे साथ जो ज़्यादती हुई हैं हम उनका बदला नहीं लेंगे, हम बदले की सियासत को रद्द करते हैं हमेशा के लिए, लेकिन जो अवाम के हकूक़ हैं उसकी जंग हम लड़ेंगे। तो उन्होंने बड़ा खुल के वो कह दिया। मियाँ नवाज शरीफ को आपको स्पेशल उन्होंने कहा कि जी अब अवाम को अगर आप रिलीफ नहीं दे सकते तो फिर हुकूमत में बैठने का फ़ायदा क्या है? आप रिलीफ दें। हुकूमत में आने का मकसद यही होता है कि मुल्क के लिए वो फ़ैसले किए जाएँ जो अवाम दोस्त हों, जो अवाम के बेहतरी के लिए हों, वो फ़ैसले किए जाएँ। वो फ़ैसले हचके न किए जाएँ जो अवाम को मुश्किलात में डालें। तो अब मियाँ शहबाज शरीफ साहब का भी इम्तहान है कि वो किस हद तक इस बात पे अमल कर पाते हैं, क्योंकि मुल्की हालात हर बंदे को पता है बहुत नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। महंगाई इतनी है कि गरीब लोग पिस चुके हैं। अब तो कोई मुआवजा ही हो जिससे पाकिस्तानी अवाम को रिलीफ मिल सके। इससे पहले जो 2 सालों में हुआ वो पूरी दुनिया देखती है। पाकिस्तानी अवाम वो बड़ी बेगौरी से देख चुके हैं कि इस मुल्क के साथ क्या हुआ है। अब मियाँ साहब ने कहा कि अब ये काम नहीं चलेगा, अब सिर्फ अवामी राज चलेगा, अवाम की हुकूमत होगी तो अवाम के साथ चलेगी। अब वो नहीं होगा जो किसी के साथ ज़्यादती हो, किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो, ये हरगिज़ नहीं होगी। मियाँ साहब ने बड़ा डिटेल से अपने सीनियर क़यादत को बिठा के और बड़ी अपनी जितनी भी सियासत का एक लाए अमल होता है, एक डायरेक्शन उन्होंने वाज़ेह कर दी है कि अब इस डायरेक्शन पे हमने चलना है। अब आप देखिए, मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ, आने वाले दिनों में मियाँ साहब
ایسے ایسے سٹیپ لائیں گے، ایسے ایسے سٹیپس لیں گے کہ آپ کے وہم و گمان میں نہیں ہوں گے۔ انہوں نے اب اس ملک کی سیاست کو ایک دفعہ بدل کے رکھ دینا ہے۔ یہ میں آپ کو بڑی وثوق سے یہ خبر دے رہا ہوں کہ اب وہ پرانے والے میاں نواز شریف آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ میاں نواز شریف 92 والے آپ کو نظر آئیں گے، جب وہ کسان ہاری کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا کرتے تھے۔ کسان ہاری کو اپنی جیکٹیں اتار کے پہنا دیا کرتے تھے، اپنی واسکٹ اتار کے پہنا دیا کرتے تھے، اپنے کوٹ اتار کے پہنا دیا کرتے تھے۔ اب وہ والے نواز شریف آپ کو ان چند دنوں میں آپ کو نظر آئیں گے۔ کیوں کہ اب وہ حالات نہیں رہے کہ جب اس طرح کی پوزیشن آ جائے کہ ملک دیوالیہ ہونے کے قریب چلا جائے، تو ظاہر ہے وہی لوگ آتے ہیں جو اس ملک کو حقیقی معنوں میں اس ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکتے ہیں۔ وہ بہت جلد آپ کو عملی سیاست کے اندر، آپ کو اس پارلیمانی سیاست کے اندر آپ کو ایکٹیو نظر آئیں گے، اور آپ کو سیاست کو بدلتے ہوئے آپ دیکھیں گے کہ وہ انشاءاللہ اس ملک کو ایسے رخ پہ لے کے جائیں گے کہ آپ کو یقین کرنا پڑے گا کہ جیسے انہوں نے اس سے پہلے اس ملک کو ٹوٹی پھوٹی جو معیشت ہوتی تھی، جب سب کچھ ختم ہو جاتا تھا تو میاں صاحب آپ آ جائیں، تو اس وقت آتے تھے اس ملک کی سیاست کو، اس ملک کی معیشت کو، اس ملک کی اکانومی کو، اس ملک کی باقی جتنے مسائل تھے ان کو اس دندل سے نکال کے موٹر وے دیا، اس کے بعد ہاسپیٹل دیے، بے شمار پروجیکٹ انہوں نے اس ملک کے نام کیے ہیں جو ریکارڈ ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ وہ یہ چیز دیکھ کے برداشت نہیں کر سکتے کہ میرے ملک کے ساتھ، میرے عوام کے ساتھ، میرے لوگوں کے ساتھ ایسا ہو۔ ہرگز وہ یہ برداشت نہیں کر سکتے۔ ان کے دل کے اندر عوام کی تکلیف ہے، عوام کا درد ان کے دل کے اندر ہے۔ وہ آپ کو اب عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے کہ وہ پاکستان کو ایک دفعہ پھر سے اس عوام کا ہاتھ تھامتے ہوئے، اس عوام کی مدد سے وہ انشاءاللہ اس ملک کی تقدیر بدلیں گے، اس ملک کو اس راستے پہ انشاءاللہ گامزن کریں گے جو امید کا راستہ ہے، جو ترقی کا راستہ ہے، جو ملک کی معیشت کی بحالی کا راستہ ہے، ملک کی خارجہ پالیسی کی بہتر طور پہ جو ہے وہ ترجمانی بہتر طریقے سے اس خارجہ پالیسی کو ملکی مفاد کے اندر کیسے وہ ری وزٹ کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ تو انشاءاللہ آپ اگلے ولاگ میں پوری ڈیٹیل سے بتائیں گے کہ میاں صاحب نے ابھی اس کے بعد کرنا کیا ہے۔ وہ انتظار کیجیے گا، پوری ڈیٹیل آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ اس کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے اور کب ہونے جا رہا ہے۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔